नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मैम। चले आयत नंबर 112 जो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, वहां पे जो आता है कि अब यहाँ पे नसारा और यहूदी एक दूसरे पे इल्जाम लगाते हैं। ठीक है, इल्जाम क्या है? यहूदी कहते हैं कि हम जन्नत जाते हैं, हम जन्नती है, हम जन्नत जाएंगे और तुम जन्नत नहीं जाओगे। नसारा को कह के तुम लोग जन्नत नहीं जाओगे। उसी तरह नसारा कहते हैं कि हम जन्नत जाएंगे, झगड़ा हो रहा है दोनों के बीच में, और यहूदी को कहते हैं कि आप लोग नहीं, सिर्फ हम लोग जन्नत जाएंगे। अब सिंपल चीज यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, ठीक है आप दोनों कहते हैं कि मैं जन्नत जाऊंगा, मैं जन्नत जाऊंगा, पहले ये तो बताएं दलील कहाँ है। अगर तुम सच्चे हो तो इसका दलील बताओ मुझे। क्या मैंने कभी तुम्हें कहा है कि तुम जन्नत जाओगे? और या एक ग्रुप, यहूदी का ग्रुप जन्नत जाएगा, या एट द सेम टाइम नसारा का ग्रुप जन्नत जाएगा? डिड आई से लाइक दैट? या कहीं और तुम लोग को इंफॉर्मेशन मिलता है, या आप लोग के रसूल बोले हैं कि आप लोग जन्नत जाएंगे? वेयर इज द विटनेस, वेयर इज द दलील? क्या तुम्हारे खुद के रसूल जो है, जो मूसा अलैहिस्सलाम है, ईसा अलैहिस्सलाम है, डिड ही से दैट ऐसे ही तुम लोग जन्नत चले जाओगे? वॉट इज देयर प्रीचिंग? उन लोग क्या सिखाए हैं? उन लोग ये सिखाए कि अच्छे अमल करें, और दो चीज सिखाए हैं। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज व्हाट? अल्लाह की इबादत सिर्फ अल्लाह की करेंगे, सिर्फ अल्लाह की, ला इलाहा इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे। और दूसरा चीज क्या है? तरीका जो है अपने अपने रसूल का फॉलो करें। सो इबादत अल्लाह की और तरीका रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। या अगर उनके जमाने में थे तो उनके लेवल में, जो मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में जब थे, उनकी उम्मत जो है उनका तरीका फॉलो करेंगे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, तो ऑब्वियसली आप लोग करेंगे। लेकिन डिड दे से एनीथिंग लाइक दिस सेट ऑफ थिंग्स? कहाँ पे दलील? क्या मैं कभी बोला हूँ? क्या आपके पैगंबर लोग बोले हैं? दलील कहाँ पे? दैट इज व्हाट इट इज बीन आस्क्ड। अगर तुम सच्चे हो, अपने बात पे सच्चे हो, अपने बात पे अड़े हो कि यस मैं जन्नत जाऊंगा, आप बोलते ना 100% श्योरिटी के साथ कहते हो कि मैं जाऊंगा जन्नत और नसारा नहीं जाएंगे, वेयर इज द विटनेस, वेयर इज द दलील? इफ एट ऑल यू फील दैट you are right in your words, that is being asked, that is being talked about. अब सूरत अल बकरा आयत नंबर 113 देखे, अगेन इट इज, दिस इज अगेन द कंटिन्यूएशन ऑफ देयर कॉन्वर्जेशन। उनके बातों में, कॉन्वर्जेशन में अगेन, और क्या एक दूसरे को कहते हैं? वक़ालतिल यहूदु, व और क़ालती और कहा, कौन कहा? अल यहूदु, यहूद ने। ओके, यहूद ने क्या कहा? लैसतिन नसारा अला शैइन। लैसा, देखिए लैसा का मीनिंग क्या है पता है? नहीं। लाइसा यूज करते हैं नहीं के लिए। सो और दूसरी चीज ये है, ये पहले नाकिस है। ओके, तो पहले नाकिस मतलब ये जो है इनकम्प्लीट वर्ब है। अगेन ग्रामेटिकल वे में अगर जाएंगे तो इट इज इनकम्प्लीट वर्ब कहते हैं। तो लईसती, लईसती मतलब नहीं है। अन नसौरा, लईसा वर्ड हमेशा सेम रहेगा, इसमें चेंजेस नहीं आएंगे। ओके, जैसा कि हुम सेम वर्ड है, चेंजेस नहीं रहेंगे, उसी तरह लईसा इज अ वर्ड, लन इज अ वर्ड, लन हरगिज नहीं, उसी तरह लईसा इज नहीं, ला इज नहीं, लईसा इज नहीं। लईसतिन नसारा, लईसा नहीं है, अन नसारा, नसारा, अला शैइन किसी चीज पर, मतलब उनके दीन पर नहीं है, किसी चीज पर ही नहीं है। दे आर नॉट फ्रॉम द रिलीजन, दे आर नॉट फ्रॉम दीन। कौन कहता है? यहूदी कहता है। फिर अगेन पहली चीज क्या कहते हैं? कि हम जन्नत वाले हैं, सिर्फ हम जन्नत जाएंगे, यहूदी कहता है। और उसके बाद फिर नसारा कहते हैं सिर्फ हम लोग जन्नत जाएंगे। अब यहाँ पे खुद जन्नत जाने के बारे में कहते हैं, विदाउट आमाल के बारे में डिस्कस नहीं करते हैं, सिर्फ जन्नत के बारे में। अब यहाँ पे अगेन इल्जाम क्या कहते हैं कि यहूद कहता है कि नसारा जो है दीन पर नहीं है। ये क्यों जन्नत नहीं जा रहा है?
اب یہاں ریزن بتایا جا رہا ہے، یہودی جو ہے ریزن بتایا جا رہا ہے کہ نصارہ جو ہے کیوں جنت نہیں جا رہا ہے، بیکاز وہ کسی چیز پر نہیں، کسی دین پر نہیں ہے، وہ ہمارے دین پہ ہے ہی نہیں. ہمارا دین از ایکچوئل دین، اور ہمارے دین میں لوگ ہے ہی نہیں، تو ان کا دین، تو اس لیے لوگ نہیں جائیں گے. وقالت النصارى، وقالتی مطلب اور کہا، النصارى نصارہ نے، لیست الیہود علی شیء، لیست الیہود نہیں ہے یہود، علی آن شیء کسی چیز پر، علی پر کہتے ہیں، شیء شیء مطلب چیز، کوئی بھی چیز پہ نہیں ہے. دیٹ مینس دے آر ناٹ ان دین. کون کہتا ہے؟ النصارى. وَلَهُمْ يَتْلُونَ، وَلَهُمْ اور وہ تلاوت کرتے ہیں. یہاں پہ کیا غور کرے؟ یتلونا وہ سب تلاوت کرتے، واو نون آ رہا ہے، دیٹ از جمع، وہ سب تلاوت کرتے. وہ سب مطلب کون؟ نصارہ اور یہودی اور نصارہ جو ہے دونوں بھی تلاوت کرتے تھے. کس چیز کی تلاوت کرتے تھے؟ الکتاب، اپنے اپنے کتابوں کی تلاوت کرتے تھے. they used to read their books. یہودی اپنا جو تورات ہے وہ بخوبی پڑھتا تھا، اسی طرح جو ہے نصارہ بھی اپنی کتاب ضرور خوب پڑھتے تھے لوگ. اوکے، یہودی بھی پڑھتے تھے، نصارہ بھی پڑھتے تھے. تو یہ دونوں پڑھنے کے باوجود ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہیں. کس طرح الزام لگا رہے ہیں لوگ؟ کذالک، اسی طرح. قول، اب یہاں پہ غور سے دیکھیں، why it is being said وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، یہ جملہ کیوں آیا ہے؟ یہاں پہ کیا آتا ہے؟ وَقَالَتَ الْيَهُودُ لَيْسَ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ، یہ تہمت لگاتے ہیں ایک دوسرے پہ کہ یہود جو ہے، نصارہ جو ہے کسی چیز پر نہیں، مطلب دین پر نہیں. اور اسی طرح نصارہ کہتے ہیں کہ یہود دین پہ نہیں ہے، کوئی بھی دین پہ نہیں ہے. وَهُمْ يَتْلُونَ، حالانکہ وہ دونوں کتابیں پڑھتے تھے، حالانکہ دو گروپس کتابیں پڑھتے تھے. Why it is being said? It is being said for this reason is what؟ ان کی کتاب میں، تورات میں کہا گیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملے گی. The information is there. He is going to be the پیغمبر، تو اس کو بلیو کرنا ضروری ہے، right? When it is being said کہ تمہارے ہی کتاب میں، تورات میں ہی کہا گیا عیسیٰ علیہ السلام کو نبوت ملے گی، وہ پیغمبر بنیں گے، جس طرح موسیٰ علیہ السلام بنے ہیں اسی طرح پیغمبر بنیں گے. تو یہ چیز پہ why is that they are not accepting? They disbelieve in the پیغمبر at the same time ضد کے وجہ سے. اور دوسری چیز جو ہے when it comes to نصاراز، عیسیٰ علیہ السلام کے اگر آپ دیکھیں گے انجیل میں کہا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پیغمبر تھے، اور ان کی کتاب تورات کو بھی آپ لوگ فالو کریں، تورات کو فالو کریں. دیٹ از واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ. یہ چیز بھی کہا گیا. معلوم ہونے کے باوجود ان کی کتابوں میں پڑھنے کے باوجود دے آر سیئنگ دی اسٹیٹمنٹ سیئنگ دیٹ یہودی جو ہے اس کا دین پہ نہیں ہے، اور نصارہ کہتے ہیں کہ یہودی نہیں ہے، یہودی کہتا ہے کہ نصارہ نہیں ہے. حالانکہ تم دونوں اپنی کتابیں پڑھتے ہو اور کتابوں میں موجود ہے اس کے بارے میں. وَلَهُمْ، اور وہ یتلون، اور حالانکہ وہ یتلون وہ پڑھتے ہیں، تلو ہے، دیکھیں تلاوت تلو کے مطلب کیا ہے؟ پیچھے جانا. اوکے، وین یو ریڈ ورڈ کے پیچھے جاتے ہیں نا، آگے آگے پیچھے پیچھے جاتے رہتے، ورڈس کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں. وین آئی ریڈ واٹ آئی ڈو، میرے آنکھیں بھی ہو، میرے انگلی بھی ہو، ورڈ کے پیچھے پیچھے جاتی ہوں. سو دیٹ از واٹ اٹ سیز ایز پیچھے جانا، پیروی کرنا. اوکے، پیچھے جانا ہو یا پیروی کرنا ہو، پڑھنا ہو. یتلونا وہ تلاوت کرتے ہیں، الکتابہ، کتابہ کسے کتبہ ہے؟ روٹ ورڈ، لکھنے کی چیز. اوکے، کذالک، کا جو ہے کا مطلب جیسے، ذالکا جیسے کہ، قولا کہا، الذین وہ جو لوگ، لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے، مثل مانند، قولہم ان کی بات کے. اب یہاں پہ کیا کہتے ہیں کہ کذالک اسی طرح وہ کہتے ہیں. اب یہ دونوں کے ایگزامپل دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ. کیا کہتے ہیں؟ یہود اور نصارہ کس طرح بات کر رہے ہیں. اب ہم لوگ بولتے ہیں نا کہ بچوں کی طرح تم بات کر رہے ہو، تو ایگزامپل کس کا لے گا؟ اگر ایک بچہ نادان، ایک آدمی نادان کامیں کر رہا ہے، بے وقوفی کے کامیں کر رہا ہے، تو ہم لوگ بولیں گے کیا؟ تم تو بچوں کی جیسا بیہیو کر رہے ہو. تو کسی اور ان کا ہی اخلاق جو ہے، وہ جو پروجیکٹ کرتے ہیں، وہ اخلاق کسی اور جو ایکچوئل لوگوں میں ہے ان سے پروٹریٹ کرتے ہیں. تم بچوں کے جیسا کرتے ہو کیونکہ بچے نادان ہیں،
ہیں وہ बेवकूफ है, समझदार नहीं रहते, तो उनको समझ नहीं रहती है छोटे बच्चों को, उसी तरह तुम बात करें तो किसी और ग्रुप के बारे में डिस्कस करके एग्जाम्पल दिया जाता है। उसी तरह यहाँ पे ये दोनों का अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जिस तरह तुम दोनों बातें कर रहे हो ना कि ये अपने दीन में नहीं है, नसारा अपने दीन में नहीं है, या यहूदी अपने दीन में नहीं है, तुम लोग किस तरह बातें कर रहे हो पता है? तुम उसी तरह बात कर रहे हो जो कुफारे मक्का थे, जो मक्का वाले जो थे, जिसपे जाहिलियत में के जमाने में मक्का वाले जो थे सेइंग दैट जो हमारा दीन है, बुत परस्ती करते थे उन लोग क्या करते थे? बुत परस्ती करते थे, और वो क्या कहते थे कि हम लोग सही है। सो दैट इज व्हाट, तुम उनका एग्जाम्पल लेते जा रहे हो ना, उनकी उन्हीं के जैसा बिहेव कर रहे हो। अब एक दूसरे के ऊपर एलिगेशन डाल रहे हो, एक दूसरे के ऊपर तोहमत लगा रहे हो कि तुम्हारा दीन, तुम सही दीन में नहीं है। तुम दोनों किस तरह बिहेव कर रहे हो? इसी तरह बिहेव कर रहे हो जैसे कुफारे मक्का बिहेव करते थे कि हमारा दीन ही सही दीन है, बाकी का दीन सही दीन नहीं है। इज इट क्लियर गर्ल स्टिल हियर? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके अभी फिर इसको समझते जाएं। वक़ालतल यहूद, यहूद कहते हैं लईसती नहीं है अन्नसारा अला शैइन, किसी चीज पर। अब यहाँ पे किसी चीज मतलब दीन आता है। वक़ालतिन नसारा लईसतिल यहूद, और क़ालती और कहता है नसारा लईसती नहीं है यहूद अला शैइन, किसी चीज पर। वहुम यतलून, अब अल्लाह ताला वही बोलते हैं वहुम, हालांकि वो दोनों जो है यतलूना, वो सब लोग अल किताब, किताब पढ़ते हैं, अपनी किताब में लिखा हुआ है कि लेकिन व्हाट इज द राइट दीन। कज़ालिका, तुम दोनों किस तरह बातें कर रहे हो? कज़ालिका क़ाल लज़ीना यअलमूना मिस्ला क़ौलिहिम, वो तुम्हारे बातें कैसे हैं कि आजिब तुम लोग जो है, जो लोग इल्म नहीं रखते, ला यअलमूना, ला नहीं वो इल्म रखते, उनके जैसा तुम बातें, मिसलन मिसाल क़ौलिहिम, उनकी बात की तरह तुम बातें कर रहे हो, उन जैसे बातें तुम कर रहे हो। दैट इज इशारा कुफारे मक्का पे है। फल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामह, फल्लाहु, फा मतलब नो बस, तो फल्लाहु तो अल्लाह ताला यहकुमु फैसला करेगा। अल्लाह ताला कब फैसला करेगा कि कौन सही है कौन गलत, नसारा या यहूदी? अल्लाह ताला दुनिया में नहीं करने वाला है फैसला। ये दोनों कौन सही है कौन गलत, अल्लाह ताला दुनिया में नहीं करेगा। अल्लाह ताला फैसला कब करेगा? फल्लाहु यहकुमु बैनहुम, फल्लाहु और अल्लाह ताला बैनहुम यहकुमु फैसला करता है, बैनहुम दरमियान, यौमल क़ियामह, ओके क़यामत के टाइम फैसला करेगा। फीमा कानू फीही, फीमा उनमें से जो कानू थे वो फीही जिसमें यख्तलिफून वो इख्तलाफ करते। तुम दोनों में कौन हक पे है? जो इख्तलाफ तुम दोनों कर रहे हो ना, कौन हक पे है कौन बातिल पे है, इसका फैसला जो है मैं अब नहीं करूंगा। अब तुम लोग झगड़ा कर रहे हो, अब नहीं करूंगा। इसका फैसला जो है आई एम गोइंग टू डू इन एट द टाइम ऑफ क़यामत, क़यामत के दिन में। अब दैट इज व्हाट, इतने सारे ग्रोव्स फॉर्म हुए हैं ना, झगड़े होते हैं, तो इसका फैसला जो है अल्लाह ताला कब करेगा? क़यामत के टाइम करेगा। और यहूदी कहते हैं कि नसारा किसी दीन पर नहीं, और नसारा कहते हैं कि यहूदी किसी दीन पर नहीं, हालांकि वो दोनों किताबें पढ़ते थे। इन्हीं की तरह बात उन लोगों ने भी कही जो इल्म नहीं रखते, मतलब कुफारे मक्का। बस क़यामत के दिन अल्लाह इनके दरमियान फैसला कर दिया जिस पे वो इख्तलाफ करते थे। जिस चीज के बारे में इख्तलाफ करते थे ना, उसका फैसला कब करेगा अल्लाह ताला? ही इज गोइंग टू डू एट द टाइम ऑफ क़यामत। अब यहाँ पे देखिए, तौरात में ईसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का जिक्र मौजूद था, और यहूदी उसको पढ़ते थे और जानते थे, लेकिन मना क्यों करते थे? बिकॉज ऑफ हठगर्मी एज वेल एज जिद और हठगर्मी की वजह से क्या करते थे? वो एक्सेप्ट नहीं करते थे। उसी तरह इंजील में भी मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है, और तौरात पर अमल करने का हुक्म भी आता है। किसे? नसारों को आता है कि मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र भी है, एट द सेम टाइम तौरात पर अमल करने का हुक्म भी मौजूद था। लेकिन नसारा उसको पढ़ते थे, उसको जानते थे, लेकिन अपनी जिद की वजह से क्या कहते हैं? दैट वी आर इन द बेस्ट दिन, दे आर इन द रॉन्ग दिन। यानी जिस पर है वो दीन, जो तरीका उन लोग करते थे ना, वो ही सही है जैसे, और सामने वाले को गलत साबित करते थे। दैट इज देयर मेन मोटो। अब यहाँ पे जो है किससे ये किया गया है? शिर्क जो करते हैं ना,
कुफार मक्का, मुशरिकीन अरब, उनसे किताब किया गया था कि उनके जैसा क्यों बनते हो, तुम दोनों जो झगड़ा कर रहे हो, अपना दीन सही है, दूसरों का गलत, जिस तरह तुम दोनों झगड़ा कर रहे हो ना, आर्ग्यूमेंट कर रहे हो, वो किस तरह आप लोग कर रहे हैं। मुशरिकीन मक्का, मुशरिकीन किसे कहते हैं, जो इंसान शिर्क करता है, बुतों की इबादत करते हो लोग। मुशरिकीन मक्का जिस तरह करते थे, तुम लोग भी उसी तरह कर रहे हो, तुम्हारा बिहेवियर भी उन्हीं की तरह है। इसके बाद यहूदी में, मतलब झगड़ों के बाद यहूदी में कितने फिरके, ग्रुप्स फॉर्म हो गए हैं, 71 फिरके जो है यहूदी में फॉर्म हो गए हैं। नसारा में जो है 72 फिरके फॉर्म हुए हैं, और इवन अरब में भी बहुत सारे फिरके फॉर्म हुए थे, और जिसपे लेकिन इख्तलाफ करके गुमराह होते गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहते हैं कि मुसलमानों में भी 73 फिरके में बढ़ जाएंगे मुसलमान, उसमें भी इख्तलाफ होगा और एक दूसरे को गुमराह करने की कोशिश करेंगे। ये सिलसिला आज, ये देखिए सालों पहले, ये जो है ना, सालों पहले हुआ है, इवन आज भी होता है। इफ यू सी नाउ, मस्जिदों में ये हमारा ये मस्जिद में ये फॉलो करते, हमारी मस्जिद में ये फॉलो करते, हमारे मस्जिद में ऐसा नहीं करते। The most important thing what I like generally we have to understand is that नमाज पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, इट टॉक्स अबाउट द यूनिटी, इट टॉक्स अबाउट द वननेस। नमाज में पिलर्स, ये देखिए, दैट इज व्हाई डिड आई टेल यू अबाउट द पिलर्स। पिलर्स करेक्ट है या नहीं वो देखें। पिलर्स अगर मेरे पूरे 14 पिलर्स हो रहे तो दैट मीन्स मैं नमाज इज करेक्ट। ये सुन्नत एड ऑन्स जो है, टू ब्यूटिफाई, टू गिव एक्स्ट्रा एफर्ट, टू गिव एक्स्ट्रा रिवॉर्ड, ये चीजें अगर थोड़े में है, थोड़े में नहीं है तो वेल एंड गुड। लेकिन मेन चीजें जो फराइज कहते हैं ना, वो फराइज है या नहीं, द पिलर्स है या नहीं, सुतून नहीं हिलना चाहिए, सुतून नहीं हिलना चाहिए। द पिलर शुड नॉट ब्रेक। अगर पिलर एक ब्रेक हुआ है या एक पिलर हम लोग नहीं फॉलो किए, दैट मीन्स हमारी नमाज इज नॉट जायज। सो पिलर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, ना कि ये सुन्नतें। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप पिलर्स में देखेंगे, इन लोग जो अल्लाह अकबर के लिए हाथ उठाते हैं, बाकी के गल्फ कंट्रीज में जो है लोग, मालिकी लोग जो है हाथ नहीं उठाते, सो उनका दीन सच्चा नहीं, हमारा दीन सच्चा है। वी कैन नॉट से दैट, इख्तलाफ नहीं कर सकते हम लोग, राइट। उसी तरह अगरचे रफादेन एक इंसान करता है, एक इंसान रफादेन नहीं करता, वी कैन नॉट से दैट उसका नमाज सही नहीं, मेरा नमाज सही है, वी कैन नॉट से दैट। क्यों? क्योंकि रफादेन पिलर नहीं है, इट इज अ सुन्नत एक्ट। सुन्नतों में झगड़ा मत करें आप लोग, सुन्नतों में इख्तिलाफ मत करें। मेजर चीज में हो रहा है तो उसमें दलील ढूंढें, मेजर में प्रॉब्लम हो रहा है उसमें दलील। सूरह फातिहा पढ़ना जरूरी है क्या? अगर नहीं पढ़ना, एक ग्रुप कहता है कि नहीं पढ़ना है, तो कोई भी ग्रुप नहीं कहता है नहीं पढ़ना है, हर वो ग्रुप कहता है, क्योंकि दैट इज द बैकबोन ऑफ द नमाज। सूरह फातिहा नहीं पढ़ना मतलब दलील लेकर आओ, ये दलील है कि सूरह फातिहा नहीं पढ़ना है, दलील लेकर आओ। सो दलील में आता है तो आप अपनी दलील लेके जाते हैं कि सूरह फातिहा, ये हदीस में आता है कि सूरह फातिहा पढ़ना जरूरी है। तो इख्तलाफ कहाँ पे होता है? इख्तलाफ में देखें, एक चीज इंपॉर्टेंट है, मेजर चीजें इख्तलाफों में ना पड़े, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह ताला क्या कहता है कि जो अल्लाह पसंद करता है वो लेवल में वी हैव टू मूव ऑन। अगर कोई भी डाउट्स है तो ओपन अप रादर देन अपने बाप दादा के कामों में वो लोग जो करते थे, या मेरा दोस्त जो करता है, मेरे बाप दादा जो करते हैं मैं वही फॉलो करूंगी, मेरे माँ बाप जो करते हैं, मेरे सास जो करते हैं मैं वही फॉलो करूंगी। डोंट डू इट इन दैट वे। मेरा कुरान क्या कहता है, मेरी हदीस क्या कहता है, टॉक इन दैट थिंग, लुक आउट इन दैट एस्पेक्ट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अल्लाह ताला वही कहता ना, दीन ये है, ना कि कोई और जा, उनके पीछे मत जाओ, तो कुरान और सुन्नत के पीछे जाओ। ओके, हमें क्या क्राइटेरिया दिया गया है पहली आयत में? पहली आयत में क्या क्राइटेरिया दिया गया थे कि कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम सच्चे हो तो अब यहाँ पे करना क्या है? सच्चे हो तो करना क्या है? दलील लेकर आओ। जो कहते हो ठीक हूं, देखिए जो कहते हैं कि मैं ठीक हूं तो वो दलील भी बताएं। जो इंसान, क्योंकि दलील की बिना पे रहना चाहिए, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ मुसलमान भी कहते हैं कि हम सही दीन में हैं, सिर्फ हम लोग ही जन्नत जाते हैं, तो उसके लिए दलील चाहिए। दलील इज ऑलवेज कुरान मजीद, क्योंकि कुरान मजीद में जो है हर चीज मौजूद है और वो महफूज किताब है, उसमें कोई चेंजेस नहीं है।
قرآن شریف میں کہیں بھی کوئی چینجز نہیں ہے، اور جو بھی فیصلہ قرآن کرے گا وہ غلط ہو ہی نہیں سکتا، وہ اصلی فیصلہ ہے، وہ رائٹ فیصلہ ہے، ایز سمپل ایز دیٹ۔ جو قرآن جو فیصلہ کرتا ہے، جو قرآن شریف میں آتا ہے، اس میں کوئی بھی نہ بول کے کوئی نہیں بول سکتا ہے۔ سو دیٹ از دا لاسٹ فائنل ڈیسیشن، دا قرآن ٹیکس دا فائنل ڈیسیشن۔ اگر جھگڑا ہو رہا ہے تو کون سا صحیح ہے کون سا غلط ہے، دا قرآن ٹیکس دا رائٹ ڈیسیشن، ٹھیک ہے۔ دلیل کے بنیاد پر فیصلہ کرنا چاہیے، نہ کہ فیوریٹزم میں، مجھے ایک ایسوسیشن پسند ہے یا مجھے یہ لوگ پسند ہے، سو بیسڈ آن دا پسند خواہشات نہ کریں۔ انسٹیڈ آف دیٹ ون، بنیادی طور پر کس چیز پہ کریں گے ہم لوگ؟ دلیل کے حساب سے کریں گے، نہ کہ فیوریٹزم، یا ہم لوگ ایسوسیٹڈ وتھ سم آرگنائزیشن، یا ہم لوگ یہ گروپ کے ہیں تو ان کے جیسا ہی مجھے فالو کرنا ہے۔ ڈونٹ ڈو لائک دیٹ، ٹھیک ہے۔ وقالت الیہود الیہود لیست النصارى علی شیء۔ اب یہاں پہ یہود ورڈ کہاں سے آیا ہے؟ دیکھیں، ہادا، اوکے، ہادا کا معنی ہے انہیں یہودی اس لیے کہا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے کہا کہ اللہ ہم تیرے طرف لوٹتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، لوٹتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، that's why they are said as یہودی۔ اب یہاں پہ ورڈ یہودی آیا نا، یہودی آیا ہے۔ اب یہاں پہ غور کریں، اب یہودی از ناٹ دا ٹائٹل، جوئش کا نام اللہ تعالیٰ نہیں دیا گیا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہودی ورڈ یوز کیا ہے ٹو سے دیٹ یہ لوٹ کر آنے والے ہیں۔ یہ کون سے گروپ ہے؟ یہ گروپ وہ گروپ ہے جس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ توبہ کریں گے اور لوٹ کر آئیں گے، وہ والی گروپ ہے۔ سو ہی از انڈیکیٹنگ اے گروپ آف پیپل ود دیئر ایکشنز، ود دیئر وعدہ، جو وہ لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم لوگ لوٹ کر آئیں گے، ہم لوگ توبہ کرتے ہیں، تو توبہ جو کرے ہیں تو ان کو الیہود مطلب ہادو کہتے ہیں، ہادی ہادو کہتے ہیں۔ تو بیسڈ آن دیٹ ون دے آر دا گروپ از بین کالڈ۔ اللہ تعالیٰ نام نہیں دیا ہے، مسلمان is the only name that is being given to the entire set of people۔ مسلمان، مومن، مسلمان، میں مسلمان ہوں، that is what رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پورے پیغمبر وہی بولے ہیں، میں مسلمان ہوں، نہ میں یہودی ہوں نہ میں نصارہ ہوں۔ گروپ آف یہ جو یہودی نام جو ہے ان لوگ خود رکھ لیے ہیں اپنے سیکٹ کو، سینگ دیٹ ہم لوگ یہودی ہے، بٹ ایکچولی یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہود ورڈ کس لیے یوز کرتے ہیں؟ بیکاز توبہ کرتے ہیں، تو یہ گروپ آف پیپل سیڈ کہ ہم لوگ توبہ کرتے ہیں، ہم لوٹ آئیں گے، رائٹ۔ اب یہاں پہ النصارى، نصارى ورڈ از بین یوزڈ، عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے نصارہ بلاتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نصارہ ورڈ کیوں یوز کیے ہیں؟ a group of people، how it has been defined، a group of people جو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے تھے، ان کو نصارہ ورڈ کہا گیا تھا۔ کیوں؟ this is the reason۔ what is the دلیل for this؟ دیکھیں ہر جگہ دلیل آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کیوں نصار یہودی، آپ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو کوئی سیکٹس نہیں بنائے ہیں، صرف مسلمان ہیں، بٹ یہاں پہ یہودی اور نصارہ کون ہے؟ یہ یہودی are the people جو مسلمان تھے، مطلب they were actually Muslims، right؟ موسیٰ علیہ السلام کی پیروی کر رہے تھے تو سب لوگ everyone were Muslims۔ تو یہاں پہ کیا کیے ہیں؟ توبہ، ہم لوگ توبہ کر رہے ہیں، ہم لوگ واپس آ جائیں گے، so that's why the word یہود came۔ اور نصارہ کا کیا ہے؟ نصارہ مطلب کیا ہے؟ نصرت سے ہے، مطلب ہیلپ کرنے والے کو، مددگار انسان کو کہتے ہیں۔ انصار جو ہے، نصار، النصارہ جو ہے، انصار از اگین دا پلورل آف نصارہ، اوکے۔ اب سورہ الصاف میں کیا آتا ہے؟ آیت نمبر 14، کون عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں من انصاری الی اللہ، کون ہے وہ انصار اللہ کے لیے، مددگار کون، اللہ کے مددگار کون ہے؟ من، کون ہے؟ انصاری، انصاری الی اللہ، اللہ کے لیے، لیے، للہ، اللہ کے لیے کون ہے انصار، کون ہے مددگار؟ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے مددگار کون بنے گا؟ کس کو پوچھا جا رہا ہے؟ دے آر آسکنگ these people۔ عیسیٰ علیہ السلام اپنے جو اسٹوڈینٹس ہیں، اپنے جو کمپینین ہیں، ان کو بلا رہے ہیں، حواری کہتے ہیں ان کو، اوکے۔ قال الحواریون، حواریوں کہتے ہیں۔ حواری کون ہے؟ حواری وہ لوگ ہیں جیسے صحابہ کہتے ہیں نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینینز کو صحابہ is the word that is being used، okay، being with them، صحابہ، اصحاب، صحابہ۔ اسی طرح جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کے کمپینینز کو الحواریون، حواری is the word that is being used، عیسیٰ علیہ السلام کے کمپینینز کو۔ سو قال، کہا، الحواریون، حواریوں
یہودیوں نے نحنو انصار اللہ، ہم ہے انصار اللہ کے، ہم ہے دین کے مددگار، ہم ہے دین کو پھیلانے والے، ہم ہے دین کو ماننے والے۔ اب یہاں پہ دین از واٹ؟ اللہ کا دین۔ یہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام از ناٹ ٹیلنگ کہ میری عبادت کرو، من انصاری اللہ، کون ہے اللہ کے مددگار، نہ کہ میرے مددگار۔ ہی از ناٹ ٹیلنگ میرے مددگار، اللہ کے مددگار کون ہے؟ تو اللہ کے مددگار کون ہے؟ کون؟ عیسیٰ علیہ السلام کہتے قال الحواریون نحن انصار اللہ، ہم لوگ ہے اللہ کے انصار۔ دیٹس وائی النصارى، انصار کا جو ہے تو دیٹس وائی دے آر کالڈ ایز النصارى۔ اوکے، وہاں سے ان کا نام نصرانی پڑا ہے۔ نصارہ کا جمع ہے انصار۔ اوکے، نصارہ از واٹ؟ نصارہ مطلب نصرت سے ہے، نصرت مطلب ہیلپرز، تو اس کا جمع ہے انصار، دین کے مددگار اور called as انصار۔ اب یہاں پہ غور سے دیکھیں، وقال الیہود لیست النصارى علی شیء، یہود کہتا ہے کہ نصارہ کوئی بھی دین میں نہیں ہے، کوئی بھی چیز میں نہیں ہے۔ وائی؟ کیا تھا ریزن؟ دس از اے کوشچن وچ آئی آسکڈ یو بیفور دا کلاس۔ وہ عیسیٰ علیہ السلام، اب یہ ریزن دیکھیں، وائی یہود کہتے ہیں کہ نصارہ جو ہے دین میں نہیں ہے، وہ جنت نہیں جائیں گے۔ کیا ہے ریزن؟ وہ عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کرتے تھے۔ پہلا چیز کیا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے تھے، انکار کرتے تھے۔ اور دوسری چیز کیا کہتے ہیں؟ اور ان کی شریعت کو دین نہیں سمجھتے۔ ان کا جو بھی کہتے ہیں نا، ان کی شریعت کو جو ہے دین نہیں سمجھتے۔ دیز آر دا ٹو تھنگ، ان کا انکار کرتے اور وہ جو کہتے ہیں نا فالو کرنے کے لیے، all those things they don't believe it is دین سمجھتے تھے۔ اور عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ ولد زنا، کون سا زنا سے کے تھرو پیدا ہوئے ہیں، نعوذ باللہ زنا کے تھرو پیدا ہوئے ہیں، یہ الزام لگاتے ہیں۔ کون؟ یہودی۔ غلط قسم کی زبان استعمال کرتے تھے، مریم علیہ السلام کے اوپر بھی تہمت لگاتے ہیں، نعوذ باللہ غلط کام کیے تھے، اس لیے ان کا جو بچہ ہے اس کی وجہ سے ہی عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں۔ سو موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی، یہودی جو تھی، یہودی وائی عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، نصارہ اس کو کیوں نہیں مانتے؟ نصارہ جنتی نہیں ہے، جنت نہیں جائے تھے، اور ان کا دین غلط دین ہے۔ کیوں کہتے ہیں؟ بیکاز پہلی چیز یہ ہے کہ وہ انکار کرتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام، اور ان کی نبوت ان کی شریعت کا انکار کرتے ہیں۔ کیوں انکار کرتے ہیں؟ اس کا ریزن کیا ہے؟ نعوذ باللہ وہ زنا سے پیدا ہوئے ہیں، دیٹ از واٹ دے سے۔ مریم علیہ السلام کے کیریکٹر کے بارے میں غلط بات کرتے ہیں۔ دیز آر دا میجر ریزن as to why they don't accept and believe and say that ان کا دین صحیح دین ہے۔ اوکے، جو عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، یہ ان کا طریقہ پر چلتے ہیں، وہ گمراہ ہے۔ جو بھی عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں نا، ان کے راستے پہ جو چلتے ہیں وہ گمراہ ہے، ان کا کوئی دین نہیں، یعنی سخت مخالفت کرتے تھے۔ دس از دا وے، دس از the reason as to why they used to go against۔ اب جواب میں نصارہ نے کیا کہا؟ جواب میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء، وہ کیا کہتے ہیں کہ یہودی اپنے صحیح دین میں نہیں ہے، یہ لوگ رائٹ دین میں نہیں ہے۔ اب نصارہ کیا برائیاں دیکھتے ہیں یہودی میں؟ وہ کیوں یہودی کو نہیں مانتے؟ یہودی کا دین کا غلط دین کہتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ دین حق وہی ہے جس میں وہ ہے، اور یہودی اس لیے دین حق میں نہیں ہے کیونکہ وہ ہمارے انکار کرتے ہیں۔ Why they are wrong? Because they are against us۔ اور ہم لوگ دین حق میں نہیں ہے اور وہ لوگ ہمارا انکار کرتے ہیں۔ So that's why we say that وہ لوگ دین حق میں نہیں ہے، ہمارا انکار کریں وہ دین پر نہیں، as simple as that۔ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ وہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں، تورات بھی پڑھ رہے تھے، انجیل بھی پڑھ رہے تھے۔ یہود تورات پڑھتے تھے جہاں پہ عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت تھی، پھر بھی وہ نہیں مانے۔ انجیل یہ پڑھتے تھے، انجیل میں کہا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہے اور تورات پہ یقین کریں، اس کو فالو کریں۔ This also they are reading but they are not ready to believe۔ اوکے، کذالک قول الذین یعلمون مثل قولہم، اسی طرح کی بات کہی کون؟ جو لوگ علم نہیں رکھتے۔ اب یہاں پہ جو کون ہے مراد؟ مشرکین عرب، جنہیں امی کہا جاتا تھا، ان ایجوکیٹڈ۔ وہ کتاب اور آخرت پر یقین نہیں کرتے تھے، ایمان ہی نہیں لاتے تھے۔
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे किताब पे ईमान नहीं लाते थे, लेकिन दे आर वेरी गुड इन अदर सेट ऑफ थिंग्स, शेर शायरी में एक्सेलेंट थे, दे आर वेरी गुड इन अदर वर्क, बट ईमान नहीं लाते। यहाँ पे उम्मी वर्ड इज बेस्ड ऑन एजुकेशन, इट इज नॉट बेस्ड ऑन द स्किल्स। ठीक है, उम्मी वर्ड इसलिए कहा जाता है कि इनके पास किताब की नॉलेज नहीं है, वो अनपढ़ है, वो ईमान नहीं रखते आखिरत पर और अल्लाह पर, राइट। वो अपने आप को इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरोकार समझते हैं। कौन? कुफार मक्का। हम लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो कहते हैं हम लोग वही फॉलो करते हैं, लेकिन जो नमाज इब्राहिम अलैहिस्सलाम करते थे, रोजा जो है वो फॉलो नहीं करते। वो अपनी मर्जी के मुताबिक अपने रोजा हो या इबादत हो अपनी मर्जी के मुताबिक करते थे। और सदका बहुत अच्छा एक्सेलेंट वे में सदका दे, उनमें अच्छाइयां भी है, सदका अच्छा करते थे, कुर्बानी जो है खूब खूब कुर्बानियां करते थे। कौन? कुफार मक्का, ओके, मुशरिकीन मक्का। हाजियों की मदद करते थे, खाने पीने में बड़ा लेवल में लोग सबको ये परोसते थे, करते थे। अपने इलाके के लोग, अभी देखें इन लोग क्या सोचते हैं, कुफार मक्का मतलब मुशरिकीन मक्का के हमारे इलाके के लोग हमारा दीन छोड़कर बाकी के सब लोग गुमराह है, हमारा दीन इज अ राइट दीन जो हम लोग करते हैं, हम बैतुल्लाह के मुतवल्ली है। और ये क्यों कहते हैं कि वी आर द एट द राइट पाथ? हम लोग वी आर द केयर टेकर्स ऑफ बैतुल्लाह, बैतुल्लाह के केयर टेकर से, तो हम ही असल दीनदार है, और जो भी बाकी है वो बेदीन में है, वो सब साबी है। साबी इज द वर्ड दैट इज बीन यूज्ड, ये सब साबी है मतलब बेदीन है, कोई भी दीन में नहीं है लोग, ना नसारा कोई भी दीन में नहीं है, ये लोग क्या है? गुमराह है ये लोग। कौन कहते हैं? मुशरिकीन मक्का। क्यों कहते हैं? क्योंकि बैतुल्लाह के मुतवल्ली थे वो, तो दैट मींस दे वर द केयर टेकर्स ऑफ बैतुल्लाह। तो असल दीन हमारा ही है, बाकी का दीन सही दीन नहीं है। इसलिए कुफारे मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबी बोल के कहते हैं, साबी करार देते हैं। साबी इज द वर्ड दैट इज बीन यूज्ड फॉर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय दीज पीपल, मुशरिकीन मक्का। अब देखिए साबी वर्ड यहाँ पे कहा जाता है ना कि इनको साबी इज द वर्ड दैट इज बीन यूज्ड, वेयर इज द दलील अगेन जहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबी कहते हैं। हदीस में आता है कि रबिया बिन अब्बाद जिसने जहालियत का जमाना पाया और बाद में मुसलमान हो गया था, वो तो जाहिलियत में था वो, उसके बाद मुसलमान हो गया था। वो कहते हैं कि मेरे आंखों से मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिल मजाज इज द नामी बाजार, एक बाजार एक मार्केट का नाम है जिल मजाज, ओके, मार्केट में मैंने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को कह रहे थे कि ए लोगों तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो तुम कामयाब हो जाओगे। कॉन्स्टेंटली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजार की गलियों में जा रहे थे, जो भी गली दाखिल हो रहे थे इर्द गिर्द लोग शामिल हो जाते थे और वहां ठहर के सिर्फ एक ही जुमला दोहरा रहे थे, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो तुम कामयाब हो जाओगे, तुम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो तुम कामयाब हो जाओगे। तो ये चीज जो है पूरे लोग गौर से सुनते थे, एट द सेम टाइम खामोश होकर सुनते थे, कोई भी बात जो है उनको टोकना सवाल करना कोई भी नहीं दोहरा रहे थे। लेकिन ये जो है ना राबिया बिन अब्बाद, ये आपके पीछे एक बहंगा आदमी था जिसके 2 चोटियां थे और वो सफेद रंग का था। वो कहने लगा कि ये शख्स बेदीन है, झूठा है, ये शख्स बेदीन है, झूठा है। कोई भी मुंह खोल के नहीं बोले हैं मार्केट में सिवाय एक आदमी के जो आया और आके कहने लगेगा, ही स्टार्टेड टेलिंग कि ये बेदीन है और ये झूठा है। राबिया ने पूछा किसको? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये कौन शख्स है जो आपके पीछे लगा हुआ है, आपके पीछे लगा हुआ है और आपको इस तरह बोलते जा रहा है कि आप बेदीन हो और द सेम टाइम झूठे हो। तो ये उनके चाचा अबू लहब थे जिसने अपने भांजे को बेदीन करार दिया था। ओके, तो बेदीन करार दिया था। जब ये जो वाकया जो हुआ था तो दैट टाइम राबिया बिन अब्बाद को कहा गया कि वो जमाने में तुम छोटे तो ना, तुम तो एकदम छोटे तो क्या डू यू रिमेम्बर दीज सेट ऑफ थिंग्स? ही सेड मैं छोटा था लेकिन मैं अक्लमंद था, मैं समझदार था, जो बातें हो रहे थे मैं सब गौर कर रहा था और ये सवाल भी किया था कि क्यों इन लोग ये कर रहे थे। तो आई एम इन माई श्योरिटी दैट व्हाट आई एम टेलिंग इज द राइट वन। तो साबी इज द वर्ड दैट इज बीन
بے دین، دین میں نہیں ہے، مطلب سابی از دا ورڈ دیٹ از بین یوزڈ. کون کر رہے ہیں؟ کفار مکہ، مطلب مشرکین مکہ. اور ان کے مشرکین مکہ میں کون دیا تھا یہ ورڈ ٹائٹل ان کو؟ ان کے خود کے چاچا ابو لہب نے کہا تھا. اس واقعہ بتانے کا مین مقصد کیا ہے؟ یہ کفار مکہ بھی اپنے آپ کو ہدایت پر سمجھتے تھے، اور جو ان کا طریقہ تھا، جو بھی نماز اور سب جو بھی وہ چھوڑتے تھے، وہ بے دین ہے. Whoever is not following their طریقہ جیسے وہ بے دین ہے. اسی طرح ابو جہل کے بارے میں بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں لوگوں کو دین کی دعوت جب دے رہے تھے تو ابو جہل آپ پر مٹی اچھالتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ اے لوگوں، یہ تمہارے دین سے بھٹکا رہا ہے. وہ اپنے آپ کو دیندار سمجھتا ہے، یہ اصل دین میں نہیں ہے. مٹی لے کے پھینکتے ہوئے ہی اسٹلنگ، کب؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت دے رہے تھے. اوکے، اب یہ چیز دیکھیں، یہ کہتا ہے ابو جہل، کیا کہتا ہے کہ یقیناً یہ چاہتا ہے، کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، یقیناً یہ چاہتا ہے کہ تم اپنے معبودوں کو چھوڑ دو. اب یہ کیا چاہتا ہے؟ تمہارے معبودوں کو چھوڑ دو، لات اور عزا کو چھوڑ دو. لات اور عزا ایکچولی آر دا بگ اسٹیچوز، فیمس اسٹیچوز وچ دے کیا بولتے ہیں، مشرک مکہ جو ہے دے یوز ٹو ورشپ لات اور عزا. اوکے، لات اور عزا کو چھوڑ دو. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ، یہ چلاتے پھر رہا ہے، سب کو بولتے جا رہا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وہ کچھ بھی توجہ نہیں دیے تھے. He didn't even care about that one. اور اب جو مٹی پھینک رہے ہیں یا چلا رہے ہیں، nothing he was just targeting his mission and وہ اپنا کام کرتے جا رہے تھے، بس اپنا دین کا کام کرتے جا رہے تھے. تو اب اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے؟ اس سے what is the thing that we get is جو بھی ہوتا ہے دنیا میں، کتنے بھی اختلاف ہوتے ہیں، ڈفرینسز ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، forget all those things, move on. اپنا کام کرتے جائیں، اپنا جو بھی نیک کامیں ہیں وہ کرتے جائیں. جو بھی مخالفت اختیار کرے اس پہ خاموش رہیں. جہاں پہ بھی جھگڑا ہو رہا ہے، ڈفرینسز ہو رہا ہے، اس میں بیٹھ کے کون صحیح کون غلط، کیونکہ صحیح اور غلط کا فیصلہ آخرت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ، آیت میں ہی آیا نا، اللہ تعالیٰ آخرت میں فیصلہ کرے گا. سو ہمیں اس کو جواب دینے کی ضرورت نہیں، ہمیں اس کو یہ بولنے کی ضرورت نہیں کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے دین کے ایسپیکٹس میں. اوکے، وہ نہیں چاہتے تھے وہ ہدایت پہ آئے. فار دیٹ ریزن یہ بولتے نا بیکار میں یہ باتیں کرتے رہتے ہیں. تو دیٹ از ویری ویری امپورٹینٹ. اس کے بارے میں ذکر کیے ہیں. یہ اس کے بعد ہی دنیا لے کر آئی ہے الگ الگ نیمس اینڈ ٹائٹلس. سو وی آر ناٹ بادرڈ اباؤٹ کون کیا ہے، ہم صرف اپنا کام کرتے جانا ہے. دیٹ از دا موسٹ امپورٹینٹ تھنگ. فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اللہ ہی قیامت کے دن ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا. ابھی دیکھیں، یحکم بینہم، یحکم مطلب فیصلہ، حکم ہے نا، یہ حکم ورڈ کو فیصلہ لکھ رہے ہیں ہم لوگ. کیوں؟ جب دو چیزوں کے درمیان فیصلہ کیا جاتا ہے اس کو حکم کہا جاتا ہے. دو چیزوں کے درمیان فیصلہ جب بھی کرتے ہیں the word حکم comes. فاللہ، تو اللہ تعالیٰ نے یحکم فیصلہ کر دیا ہے، بینہم، بینہ مطلب درمیان، ہم ان سب کے، یوم القیامت، یوم قیامت کے دن فیصلہ اللہ تعالیٰ کر دے گا. فی ما کانوا فی یختلفون، مطلب یہ دونوں میں سے کون جو ہے اختلاف میں ہے، حق میں کون ہے. حق والے کو حق واضح کر دیا جائے گا اور اس کا اجر دیا جائے گا، بدلہ دیا جائے گا. اسی طرح گمراہ والے کو بھی گمراہی بتا دیا جائے گا اور اس کو بھی اس کا بدلہ دیا جائے گا. ٹھیک ہے، تو پھر اس فیصلے کے بارے ہونے کے بعد کوئی بھی اس کو نہیں جھٹلا سکتا. ہی کین ناٹ سے دس از رائٹ اور دس از رانگ. ٹھیک ہے، سبق اس آیت سے ہمیں کیا ملتا ہے کہ ہمیں سوچ سمجھ کر زندگی گزارنی ضروری ہے. جس راستے میں ہم چل رہے ہیں کیا وہ اللہ کو پسندیدہ ہے؟ دس از دا موسٹ امپورٹینٹ تھنگس دیٹ وی نیڈ ٹو نو، کہ کیا یہ پسندیدہ ہے یا نہیں، خواہشت پر مبنی ہے یا اللہ کے رضا پہ مبنی ہے. دیٹ وی نیڈ ٹو سی. کیا مجھے شوق ہے، پسند ہے، اس لیے یہ سیکٹ، یہ گروپ میں اس لیے فالو کرتا ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ گروپ از رائٹ،
It is for Allah subhanahu wa ta'ala. That is the most important thing. बनी इसराइल क्यों भटक गए? Because ख्वाहिशात की परस्ती करते थे. That it talks about. जो मुखालिफत इख्तियार करे उस पे खामोशी रहे, जवाब देना जरूरी नहीं, हक चीज जहन से निकाल दे. देखे हर चीज मतलब इन लोग क्या कहते हैं, वो लोग कहते हैं कि ये ग्रुप क्या कहती है, वो ग्रुप क्या कहती है, ऑल दोस थिंग्स निकाल दे के सिर्फ यही रखे कि मेरा रब क्या चाहता है, मेरा रब क्या चाहता है, उसको क्या पसंद है, व्हाट आई हैव टू डू फॉर हिम. फोकस ऑन दैट वन, टारगेट ऑन दैट वन, नॉट ऑन द पीपल कि ये सही है या वो गलत है. तो इस लेवल ऑफ इख्तलाफ में ना पड़े, इख्तलाफ ना करें. क़यामत के दिन ही इसका फैसला होगा. अल्लाह ताला खुद कह देता है कि क़यामत के दिन ही इसका फैसला करूंगा, मैं इसका फैसला अब नहीं करूंगा. ठीक है. सो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी ब्यूटीफुल, वेरी नाइस आयत है ये, एंड सो मेनी लेसन्स दैट वी टेंड टू लर्न फ्रॉम दिस वन. इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इट टॉक्स अबाउट द दलील. इट टॉक्स अबाउट एक दूसरे पे इख्तलाफ करना हो, एक दूसरे पे इल्जाम लगाना हो. अगर इल्जाम लगा रहे, क्या दलील है क्या? तो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इख्तलाफ में ना पड़े, कौन सही है गलत है आप और मैं फैसला नहीं कर सकते, फैसला अल्लाह ताला ही करेगा, और वो क़यामत के दिन इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इज गोइंग टू डू दैट वन. दैट इज व्हाट ही टॉक्स अबाउट. हमारा करने का काम क्या है? वी आर जस्ट जो काम हमें दिया गया है, जो करने का काम है, दो सेट ऑफ थिंग्स वी आर गोइंग टू टारगेट. Now we are going to talk about the fixed subjects because we are not masters in that. We are not masters in that. Whatever it is, सबक कुरान की आयत पढ़ी हूँ, इसमें सबक ये है, इसमें मुझे करने का काम ही है. I will follow that one. समीना व अताना, जो मैंने सुना वही I'm going to follow it, that one. That's it. We have to go ahead rather than ये क्यों कहा, अच्छा इसका point of view क्या है, इसका suggestion क्या है, उनका suggestion क्या है. Better what happens, you know, I should say even over here also people do speak के देखें नहीं नहीं ये आयत में ये controversies है इसमें. I literally heard a person telling there are controversies in ayat. एक आयत ये कहता है, दूसरी आयत वो कहता है. And जो इंसान कहता है ना, the person who was telling all these things, he says के नहीं नहीं ऐसा नहीं. क्या तुम दीन को इन डेप्थ पढ़े हो? नहीं ना. दीन को जब इन डेप्थ नहीं पढ़े हो, you cannot talk about that one. तुम हकदार है ही नहीं तुम उसके बारे में बात करने के लिए. ऑन व्हाट बेसिस यू आर टॉकिंग अबाउट? नहीं इसमें ऐसा है, मेरा लॉजिक है, मेरा नॉलेज है, मेरा लॉजिक है. तुम कुरानी शरीफ के आयत को समझने के लिए जस्ट अ मैटर ऑफ लॉजिक हो, सजेशंस हो. ये फर्स्ट थिंग इज व्हाट व्हाई आई फेल्ट इज दैट, एक बार बात कर, व्हेन आई सेड लाइक नहीं ऐसा कंट्रोवर्सीज है, इख्तलाफ है, ये आयत वो आयत में इख्तलाफ है. अब आयतों के बारे में देखा, अल्लाह ताला खुद कहता है ना, मेरी आयत मर्जी मेरी है, मैं कोई आयत मनसूख करूंगा मर्जी मेरी है, कोई आयत और बेहतर आयत लेकर आऊंगा बेस्ड ऑन द नीड ऑफ द पीपल, बेस्ड ऑन दीस सेट ऑफ थिंग्स. मैं मुझे एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है. सो इट इज माई किताब एंड आई गिव यू द कमांड. मैं हुक्म देता हूं कि तुम इसको फॉलो करो, ये सही रास्ता है. मैं कह दिया तो कह दिया, राइट. उसमें कजी ढूंढना, उसमें ये ढूंढना, दो सेट ऑफ थिंग्स है नो, वी शुड नॉट एंकरेज. सो इट इज बेटर. लेकिन वो कभी कभार बोलते हैं ना, बेवकूफ लोगों को कितना भी समझाए, अपना ही पॉइंट ऑफ व्यू रखे, जीतना चाहते हैं. So I better kept quiet. Whatever he was telling, I was just quiet. I didn't answer a word. After few days he started telling कि फरहीन earlier you used to हर चीज के लिए you know, ये जब दीन का कुछ पूछता हूँ तो used to answer, used to tell नहीं ये सही है, ऐसा है वैसा, उसमें arguments भी होते थे and all those things. आप क्यों चुप हो गए? That means हार मान गए हो. That means why? मैं बोली जब मैं कहती हूँ you don't accept that one, तो बहस क्यों करूँ? Why do I need to do? जो इंसान एक्सेप्ट करने वाला है, समझने के लिए कोशिश करता है, उसका इरादा समझने का है, तो वैसे इंसान को समझा सकते हैं. जिसका इरादा झगड़ा है, जिसका इरादा समझना नहीं है, जिसका इरादा सामने वाले को लेट डाउन करना है, तो वैसे इंसान से बहस करूं क्यों, बोलूं क्यों मैं? So it's better to be quiet, you know. बस अल्लाह ताला हिदायत दे. Let's move on. And alhamdulillah, I started getting few of the started going for the lectures, understanding. तो अल्लाह ताला देने वाला वो है हिदायत. अब I don't need to talk about हम लोग झगड़ा करने की जरूरत नहीं है. अपना जो काम है we have to keep going. जो सुनता है तो समझाए करे, हिदायत अल्लाह ताला देगा. अगर जो झगड़े में आ जाता है, बेटर टू बी क्वाइट. वो झगड़े में ना पड़े, और वो झगड़े में मैं सही हूं तुम गलत है फैसला करने की जरूरत नहीं है. बेटर टू अवॉइड.
لیکن آج کے معاشرے میں اگر آپ دیکھیں گے ہر جگہ جھگڑا ہو رہا ہے، ہر دین میں ایک ساتھ مسلمان رہ کے دوسرا مسلمان میں جھگڑا کرتا ہے، یہ مسجد میں اتحاد میں انگلی ہلاتے ہیں، وہاں پہ یہ ہوتا ہے ہم لوگ یہ اس میں نہیں جائیں گے، یہاں پہ کچھ اور وے میں کرتے ہیں ہم لوگ یہ مسجدیں نہیں جائیں گے، مجھے یہ مسجد میں یہ نہیں پسند۔ کون سا دین، ایک پوائنٹ آف ٹائم یہ آ جاتا ہے بچوں کو کہ کون سی مسجد صحیح ہے، کس جگہ نماز صحیح پڑھا ہے، ایک کم ایج کے بچے پوچھنا شروع کر دیتے ہیں کہ کون سی مسجد میں صحیح ہے نا یہ تو واٹ آئی ٹیل دا بیس از امپورٹینٹ۔ جو بھی مسجد میں 14 رولس فالو کر رہے ہیں، آل دا تھنگس آر ہیپننگ ویل، وضو کرا رہے ہیں، یس، یہاں پہ نماز پڑھا رہے ہیں، یس، دا سیم وے رفع دین کر رہے ہیں، آپ کی مرضی کرنا ہے تو کریں، نہیں بولے تو نہیں، نو پرابلم۔ پیر کو پیر لگاتے ہیں، تھوڑے لوگ نہیں لگاتے ہیں، دیٹ از اگین یہ فرض میں کیا یہ پلرس میں آتا ہے، 14 پلرس میں آتا ہے، چیک کریں، نہیں تو 14 پلرس میں نہیں آتا ہے تو اس میں مجھے آئی ڈونٹ نیڈ ٹو بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے بچوں کو یہ سکھانا ضروری ہے کہ بیسڈ آن پیٹی ایشوز ڈونٹ ہیو اے کوارل اور فائٹ این آرگیومنٹ وتھ یور اون سیٹ آف بردرس، ڈونٹ ہیو دیٹ آرگیومنٹ، اور ہیٹریٹ مت رکھیں۔ وی آر آل مسلمس، وی نیڈ ٹو ہیلپ ایچ ادر، محبت ایک دوسرے کو کریں گے۔ اختلاف رہتا ہے، ڈفرینسز، ایون حضرت ابوبکر صدیقی ایز ویل ایز عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کی باتوں میں بھی ڈفرینسز تھے، مطلب کچھ کام میں آرگومنٹس ہوتے ہیں، پھر اگین اینڈ آف دا ڈے وی آر بردرس اینڈ ایوری ون ہیز اے رائٹ ٹو پٹ اپ دیر جنرل وے میں سجیشنس بول سکتی ہوں، بٹ وین اٹ کمس ٹو نماز ایوری تھنگ از دا سیم ون۔ شیعہ ہے کیا، دیٹ از ڈفرنٹ، سنی ہے بس، سنی از اونلی ون ورڈ، دیٹ از انف، مسلمس دیٹ از اے ون ورڈ، دیٹ از انف، بیونڈ دیٹ اس میں باریکیاں نہیں۔ بچوں کو اس پلیز سکھائیں ضرور، بیکاز ایٹ ٹائمس یہ بھی ہو جاتا ہے، بیکاز جتنا آپ لوگ بات کریں گے، جتنا ہم لوگ اپنے بچوں سے بات کریں گے، ول میک دیم کلیئرٹی، بیکاز دے شوڈ ناٹ گیٹ اسکیئرڈ، پتا نہیں میں اس سے بات کروں گا تو یہ گروپ والا بن جاؤں گا، میں وہ کروں گا تو وہ گروپ بن جاؤں گا، مجھے ان کی جیسا نہیں بننا ہے، یا میں یہ گروپ فالو کرتا ہوں تو دوسرے گروپ والوں کے ساتھ میں نماز نہیں پڑھ سکتا۔ اچھا تم کس کو فالو کرتے ہو، تم یہ ہو کیا، تم وہ ہو کیا، میں مسلمان ہوں، وائی ڈو یو وانٹ می ٹو پٹ اپ ان ڈفرینٹ کیٹیگریز؟ اٹس ناٹ لائک دیٹ۔ جو دیا گیا نماز روزہ اسی طرح کرتا ہوں، جو نماز ہے قرآن اور حدیث میں جو دیا ہے اسی طرح کرتا ہوں میں، مجھے ٹائٹلز پر دے، یہ الگ الگ فرقوں میں مجھے مت کر، اٹ ڈیپینڈس اپون یور نیت، یو آر ڈوئنگ سولی فار اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایز پر سنت اور حدیث جو دیا گیا ہے، بیسڈ آن دیٹ ون، نہ کہ مجھے کوئی گروپس میں رکھیں۔ تو بچے کو نالج ہونا بھی ضروری ہے، بیکاز ایکسپوجر از ویری امپورٹینٹ، اسپیشلی وین اٹ کمس ٹو ان انڈیا، تو بہت سارا یہ محسوس ہوتا ہے، تو بچوں کو وہ نالج دیں ضرور، دیٹس ویری امپورٹینٹ، ٹھیک ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔